जो नोट छापते हैं रोज के और बाकी जो नोट छापते हैं लेकिन एक वो किस लिए छापते हैं? पता है स्टेट बैंक एक्ट है, उसकी लिमिट्स हैं, उसकी लिमिट्स क्रॉस भी होती हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है? सर 2 अरब रुपए रोज की लिमिट है। कोई किसी भी पार्टी देखिए पीपल्स पार्टी की पहले मैंने आपसे ये कहा कि डिफेंड इसको 4 साल के बाद मैं इस तरह नहीं करूंगा कि पीपल्स पार्टी ने को इस लोड शेडिंग के मसले के ऊपर मैं कुछ और मेरा सवाल कुछ और है। 2 अरब रुपये का नोट छपता है रोज का, उसमें से कुछ बिजली के लिए दे दीजिए, क्यों नहीं साहब? मैंने गलत दरखास्त की। प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि जो तीनों बड़ी पार्टीज है ना, बल्कि चारों, अगर आप इस वक्त जमात इस्लामी को भी शामिल कर लें, किसी के पास ऑल्टरनेट पॉलिसी नहीं है पावर की। हमारी जो डिपेंडेंस है इस वक्त पेट्रोल के ऊपर बिजली बनाने के लिए वो 80% है। पेट्रोल की कीमत हम 20% पेट्रोल खुद पैदा करते हैं, 80% बाहर से इंपोर्ट करते हैं। तो सही है, मेरा आपका ठीक है, तो कोई कंट्रोल नहीं है पेट्रोल प्राइस। एक सेकंड मैं सर ये जो मैं आपका रिकॉर्ड करके रख रहा हूं, इंशाल्लाह इलेक्शन के वक्त जब आप बताएंगे कि आप कैसे मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं तो एक बार मैं जरूर चलाऊंगा। जी नहीं साहब फरमाइए। देखिए, इन्होंने जो हमारी एनर्जी पॉलिसी के मुतालिक कालाबाग डैम के हवाले से बात की, कालाबाग डैम पर हमारा जो मौक़िफ़ हमेशा से वाज़ेह रहा है। इमरान खान साहब ने कई दफ़ा कहा है कि कालाबाग डैम सिर्फ उस सूरत में बनेगा जबकि चारों सूबों में इस पर इत्तफ़ाक़ राय हो, वरना नहीं बनेगा, वरना नहीं बनेगा। तो ये एनर्जी पॉलिसी बड़ी जामे और इससे बेहतर पॉलिसी मैं समझता हूँ कि आज तक नहीं आई, क्योंकि ये मेरा सब्जेक्ट भी रहा है। और दूसरी बात मैं आपके बता दूं, और फवाद शायद इस बात से वाकिफ होंगे कि हुकूमत ने पिछले 4 साल में रोजाना 4 अरब रुपए के कर्जे लिए हैं। 6000 अरब रुपए इन्होंने 4 साल में पाकिस्तान के कौमी कर्जों में इजाफा कर दिया है। किसके लिए लिए कर्जे? फजूल खर्ची के लिए लिए हैं। और रोजाना 2 से 2.5 अरब रुपए इन्हें सूद का अदा करना पड़ रहा है, क्योंकि हुकूमत की आमदनी नहीं है। इसलिए लांढी में वाक़या सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस दिन रात काम कर रहा है। पिछले 2 गवर्नर जो स्टेट बैंक के थे, उन्होंने सिर्फ इस वजह से इस्तीफा दिया और चले गए कि वो हुकूमत का जो प्रेशर था कि नोट छापो हमें दो, नोट छापो हमें दो, वो उसको बर्दाश्त नहीं कर पाए। बात यह है कि इस वक्त मैं 2 हक़ाइक़ आपके सामने, पाकिस्तान में दुनिया के, आप लेटेस्ट इकोनॉमिस्ट मैगजीन में देख लें, दुनिया में सबसे ज्यादा महंगाई की शरह पाकिस्तान में है। पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा महंगाई की शरह पाकिस्तान में है, और सबसे ज्यादा इंटरेस्ट रेट, सूद जो है पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पाकिस्तान में है। इन्होंने तो तबाह कर दिया, इन्होंने, ये तो क्रिमिनल नेग्लेक्ट है, इन पे तो मुकदमा चलाना चाहिए इस हुकूमत पर। इन्होंने पाकिस्तान के अवाम की मासूमियत से फायदा उठाकर मईशत को इन्होंने गिरवी रख दिया है। अमेरिका की गुलामी जो मुशर्रफ दौर में शुरू हुई थी वो इन्होंने जारी रखी है। इन पे ऐसा मुकदमा, और इनको इबरतनाक सजाएं होनी चाहिए। ये 18th अमेंडमेंट और 20th अमेंडमेंट की बातें करते हैं, ये तो कोई कौम पे आसान नहीं है। इन्होंने हर पाकिस्तानी जो 30-35 हजार का मकरूज था 4 साल पहले, अब 70,000 रुपए का मकरूज है हर पाकिस्तानी को। इनको शर्म आनी चाहिए। इन्होंने अवाम के मुंह पे तमाचा मारा है, इन्होंने अवाम की पीठ में छुरा घोपा है। इनको कोई इख्तियार नहीं कि इनको 1 साल ये तो रिटॉरिक है ना, नहीं साहब, तो रिटॉरिक, पॉलिटिकल रिटॉरिक इस्तेमाल कर रहे हैं ना। अमीन फहीम के अकाउंट में 4 करोड़ रुपया, अमीन फहीम के अकाउंट में 4 करोड़ रुपया पाकिस्तान इंश्योरेंस को ऑपरेशन करने के लाया, और वजीर आजम सदर के कान पे जू तक नहीं रेंगी। शर्म आनी चाहिए इनको। मियां नमान साहब PMLN से तशरीफ ले आए। मियां साहब बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने के लिए। आज पंजाब में हंगामा आराई हो रही है, पहले भी हंगामा आराई हुई, अब वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस ले लिया, और इस हंगामे के अंदर आज जो मुझे सबसे ज्यादा दुख हुआ वो एक प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड की फायरिंग से एक एहतजाज करने वाला वो कत्ल हुआ और एक बच्चा जख्मी हुआ। क्या अब मुल्क इस नौबत पे आ गया है कि लोग अपना प्राइवेट असला एक दूसरे पे इस्तेमाल करेंगे मॉब और राइट और एहतजाज के अंदर? कहां पहुंच गया है मुल्क, क्या वजह है इसकी नमान साहब? देखिए फैसल साहब, बात यह है कि आज पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की मिसमैनेजमेंट, बैड गवर्नेंस और करप्शन के नतीजे में आज ये हालात हैं कि मुझे कराची का तो इल्म नहीं है, लेकिन आज पंजाब के बेशतर इलाकों में 22-22 घंटे की बिजली की लोड शेडिंग हो रही है, जिसके नतीजे में ना पानी मुयस्सर है, कोई जरूरियात जिंदगी का पहिया जाम हो गया हुआ है। और इस वक्त पूरा पंजाब, मैं आपको बताऊं, न सिर्फ पंजाब बल्कि पूरा मुल्क जो है, लोग बाहर आने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। और हकीकत ये है कि अगर ये 1 या 2 दिन के अंदर अंदर इन हालात को ठीक नहीं करेगी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, तो आप देखेंगे कि यहां पर लाखों करोड़ों अवाम का एक समुंदर होगा इंशाअल्लाह ताला, और ये बहाकर ले जाएगा इस हुकूमत को, और इसको मजीद इस तरह की करप्शन की और अवाम की जानो माल से खेलने की इजाजत नहीं दी जा सकती।
جو انہوں نے اس ملک کا حشر کر دیا، اس شہر کا حشر کر دیا، کہہ دیا کہ 24 گھنٹے میں صحیح ہو جائے گا. یہ 24 گھنٹے میں صحیح ہوگا اور 24 دن کے بعد پھر بند ہو جائے گا. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ جو ابھی عوام یہی پوچھتے ہیں ان سے کہ جب عوام سڑکوں پر آتے ہیں تو کس طرح حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ پنجاب کے ساتھ بہت بڑی زیادتی اور ناانصافی کر رہے ہیں، اور یہ پنجاب کی اکانومی کو تباہ کرنے کے لیے اور پنجاب کے لوگوں کو بے روزگار کرنے کے لیے. آج آپ دیکھیں کہ سیالکوٹ، گجرانوالہ، فیصل آباد، لاہور، ملتان کے اندر لاکھوں لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو گئے ہیں. کاٹیج انڈسٹری بند ہو چکی ہوئی ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ان کے کان پر جو نہیں رینگ رہی. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو عوام ان کو بتائیں گے انشاءاللہ کہ کس طرح انقلاب آتا ہے اور کس طرح عوام ان کے گریبان کو پکڑیں گے انشاءاللہ، تو پھر ان کو ہوش آئے گی. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ آپ انصاف کی بنیاد پر فیصلے کریں. اگر لوڈ شیڈنگ کرنی ہے تو پورے ملک میں برابری کی بنیاد پر یہ پنجاب کے ساتھ یہ زیادتی بند کریں فوری طور پہ. سلمان صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب کے ساتھ خاص زیادتی ہو رہی ہے، پورے پاکستان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ یہ بالکل میں سمجھتا ہوں. دیکھیں، زیادتی تو یہ پورے پاکستان کو لوٹ کر کھا چکے ہیں اور پورے پاکستان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت خاص طور پر پنجاب کو وکٹیمائز کیا جا رہا ہے. یہ ہمارا سلمان بٹ صاحب، حافظ صاحب، آپ اتفاق کرتے ہیں کہ پنجاب کے ساتھ خاص ناانصافی ہے؟ جی دیکھیے، میں اس کو میرٹ پہ بات کرنا چاہتا ہوں. میں صوبوں کی بحث میں نہیں پھنسنا چاہتا. آج ابھی میرے بھائی بہت عزیز ہیں مجھے، فواد چودھری، اور مجھے ان پر ترس بھی آ رہا ہے کہ پچھلے 4 سال تو ان کو بیگیج اٹھانا پڑا جنرل مشرف کا، اور اب 4 سال جب لوگ اس کی بات بھولنے لگے تھے تو اب ان کو بیگیج اٹھانا پڑ گیا پیپلز پارٹی کی 4 سالہ کارکردگی کا. مجھے ترس آ رہا ہے، پتہ نہیں کتنا اٹھا پائیں گے. بڑا حوصلہ مند نوجوان ہے، اللہ تعالیٰ اس کی صلاحیتوں میں مزید اضافہ کرے. اب دیکھیے، یہ جو ڈیٹ کی بات کر رہے ہیں نا، تو وابڈا کے جو ڈیفالٹرز ہیں آپ دیکھیے، پشاور کی جو الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے اس کے ڈیٹس دیکھ لیجئے، آپ کوئٹہ کی جو الیکٹرک کمپنی اس کو دیکھ لیجئے، آپ ہیسکو جو حیدرآباد کی ہے اس کو دیکھ لیجئے، آپ کیس کو دیکھ لیجئے. اس کے بعد آپ آ جائیے اسلام آباد، گجرانوالہ، فیصل آباد، لاہور اور ملتان. یہ 4 پنجاب میں کمپنیز ہیں. کون پیسے دے رہا ہے اور کون پیسے نہیں دے رہا، اور اس کے باوجود وہ سفر کر رہا ہے. اس میرٹ کے اوپر آپ دیکھ لیں تو آپ کو نظر آ جائے گا پنجاب کہاں کھڑا ہے اور باقی ملک کہاں پر کھڑا ہے. میں ایک سیاسی کارکن کے طور پر کوئی صوبائی تعصب کی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن بہرحال ایک میرٹ کی بنیاد پر نظر آ رہا ہے کہ کون پیسے ادا کر رہا ہے اور کون نہیں کر رہا. اس کے باوجود سزا جو ہے وہ پیسے ادا کرنے والے کو بھگت رہی ہے. فواد صاحب کیا کہیں گے؟ پڑ رہی ہے. فواد صاحب کیا کہیے گا؟ بالکل حافظ سلمان بٹ صاحب نے جو بات کی ہے فگرز کی، وہ صحیح ہے کہ آپ کے پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہمارا جو کے پی کے میں 5 گنا زیادہ جو ہے وہ ڈیفالٹ آ رہا ہے، وہاں پہ لائن لاسز زیادہ ہیں. میرے خیال میں جو ہماری کمپنیز ہیں ان کے اوپر برڈن کرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف جو بات کر رہے ہیں نا نعمان کے پنجاب کے اوپر، دیکھیں 70 ارب روپیہ این ایف سی ایوارڈ میں سے پنجاب کو ملا ہے، باقی 60 ارب روپیہ باقی 3 صوبوں نے تقسیم کیا ہے. آپ ہمیں یہ بتا دیں نا کہ پنجاب حکومت نے کیا کیا ہے 2 سال میں بجلی کی پروویژن کے لیے پنجاب میں. میں فیصل صاحب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ میرے بھائی واقعی بڑے معصوم ہیں، اور یہ ان کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ آپ اگر 50 میگا واٹ یا 100 میگا واٹ کا بھی ایک منصوبہ شروع کرتے ہیں تو اس کے لیے کتنے وسائل کی ضرورت ہوتی ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ ہمیشہ سے سینٹرل گورنمنٹ کا، مرکزی حکومت کے پرویو کے اندر ڈیمز کا بنانا انرجی کا یہ ایک آئینی طور پر تقاضا تھا کہ ان کے انڈر تھا. اور یہ ابھی سال پہلے اگر یہ 18ویں ترمیم کی بات کر رہے ہیں جس کی ابھی تک بہت ساری کلازز اور ان کلازز کی تشریح کرنی باقی ہے، اور وہ تو ابھی پورے ڈپارٹمنٹ سے صوبوں کو منتقل نہیں ہوئے، تو کس بنیاد پر یہ صوبوں کی ذمہ داری؟ میں سمجھتا ہوں اس طرح ایک مجرمانہ غفلت کو پر پردہ ڈالنا یہ پردہ ڈالنے کے مترادف ہے. حقیقت یہ ہے کہ آج پنجاب جو ہے، آپ کا جو سرکولر ڈیٹ دیکھ لیں، آپ کے لائن لاسز دیکھ لیں، آپ کراچی میں آپ کو کیا وصولیاں ہوتی ہیں، کے پی کے میں کیا وصولیاں ہوتی ہیں، بلوچستان میں کتنے % وصولی ہوتی ہے. پنجاب جو کہ پے کر رہا ہے، پنجاب کے عوام پے کر رہی ہے، پنجاب کا مزدور پے کر رہا ہے، پنجاب کے تاجر پے کر رہے ہیں، اور سب سے زیادہ برڈن بھی پنجاب کے اوپر ڈال دیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں حقیقت یہ ہے کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کی بدنیتی ہے، اور اس کو ہم واضح طور پر عوام اس بات کو فواد صاحب کو تسلی سے جواب دیں. فواد صاحب تسلی سے جواب دیجیے. فرمائیے فواد صاحب. بات یہ ہے کہ بالکل صحیح ہے. پنجاب کو این ایف سی ایوارڈ میں 2 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے ہماری 18ویں ترمیم کو منظور ہوئے، اور تقریباً 4 سال کا 3.5 سال کا عرصہ ہو گیا این ایف سی ایوارڈ کو ہوئے. اس تمام عرصے میں ضرورت یہ تھی کہ صوبے اپنی ذمہ داری قبول کرتے اور پروڈکشن آف الیکٹریسٹی میں جاتے اور عوام کو اپنے وسائل سے حصہ دیتے. یہاں پر پنجاب میں کیا ہوا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب جو چیف منسٹر ہیں
उन्होंने लोकल गवर्नमेंट भी खत्म कर दिया, ऊपर से भी सारे फंड्स को खुद काबू करके बैठ गए, नीचे साले भी सारे फंड्स को। 265 अरब रुपए के ऊपर एक अकेला चीफ मिनिस्टर बैठा हुआ है और कोई वो इसकी जरूरत महसूस नहीं करता कि वो बाकी सूबों को, बाकी इजला को उसमें से दे। और तमाम तर तरक्की का जो कह लें कि एक फिस्कल को पॉइंट बन गया है, जो मरकजी नुक्ता जो बन गया है, वो रायविंड बन गया है जहां पे उनका अपना घर है। अच्छा। तमाम डेवलपमेंट उसके इर्द गिर्द वाज़ह हो अभी रही है। है, देखिए, मैं समझता जो हूं तमाम जो, फैसल और साहब, उसके बाद जो इसके ऊपर मुस्तजाद ये है, जो सबसे बड़ी ज्यादती वाली बात ये हो रही है कि पंजाब हुकूमत बजाय इसके कि बिजली की प्रोडक्शन की तरफ कोई कदम उठाती, इन्होंने रावलपिंडी में, गुजरांवाला में, फैसलाबाद में, लाहौर में मॉब्स को स्पॉन्सर किया और पब्लिक प्रॉपर्टी को, औरतों को, गाड़ियों में बैठे हुए लोगों को जिस तरीके से बेइज्जत किया गया यहां पर लाहौर देखिए, में। मुझे और वाकई इनके ओके, MLA नवाज साहब माजरत खां मुझे एक छोटा सा वक्फा लेना है, एक माजरत खां छोटा सा वक्फा लेना है, बात कहीं से शुरू करेंगे, हमारे साथ एक छोटा सा वक्फा लेना है।